आज़ादी का जश्न, पूरी कौम तैयारियों में मगन। पूरा मुल्क सब्ज और सफ़ेद रंग में रंग गया। गलियों, मोहल्लों, बाजारों में सब्ज हिलाली परचमों की बहार। शाहराहों और अहम मकामात की रौनकें बढ़ गईं। इस्लामाबाद, कराची, पेशावर, कोयटा, फैसलाबाद, मुल्तान समेत छोटे बड़े तमाम शहरों में अहम इमारतें सज गईं। लाहौर जश्न आज़ादी के रंग में रंग गया। मीनार पाकिस्तान को सब्ज रंग से सजा दिया गया। लिबर्टी चौक पर मेगा म्यूजिकल कॉन्सर्ट। मारूफ गुलकार आरिफ लोहार, नताशा बेग और बिलाल सईद आवाज का जादू जगाएंगे। रात 12 बजे आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा किया जाएगा। कराची, पेशावर और कोयटा में भी आतिशबाजी होगी। इस्लामाबाद डी चौक पर जश्न आज़ादी की तैयारियां। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का दौरा, तैयारियों का जायजा लिया। यादगार फतह की शानदार इफ्तिताही तकरीब आज रात 10 बजे होगी। आतिशबाजी का मुजाहिरा होगा। डी चौक में यौम आज़ादी परेड की रिहर्सल, पुलिस और रेंजर्स के दस्तों की शिरकत, मार्च पास्ट की मशक। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी कहते हैं डी चौक की साबिका शनाख्त को 20 साल बाद दोबारा बहाल किया गया। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की यौम आज़ादी के हवाले से तकरीब, वज़ीर आला सिंध की शिरकत। खिताब में मुराद अली शाह ने कहा, पाकिस्तान की मौशरी तरक्की में ताजिर बरादरी का बहुत बड़ा किरदार है। कराची की तरक्की बराह रास्त पाकिस्तान की तरक्की है। जश्न आज़ादी, थर डेजर्ट सफारी ट्रेन का मुख्तलिफ स्टेशन पर वालिहाना इस्तकबाल। यौम आज़ादी पर अमन और अमान को बरकरार रखने के लिए जैकबाबाद में फ्लैग मार्च। यौम आज़ादी के मौका पर जनूबी डेरा बुगटी में पुलिस का फ्लैग मार्च। आज़ाद जम्मू कश्मीर में जश्न आज़ादी पाकिस्तान की तकरीबात का आगाज़। मुजफ्फराबाद में जीवे जीवे पाकिस्तान रैली। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारों की गूंज। यौम आज़ादी पाकिस्तान की मुनासबत से केक भी काटा गया। नॉर्वेयन कंपनियों को तेल और गैस की तलाश के बाद शोबों में सरमायाकारी की दावत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। इलाकाई और आलमी सूरत हाल पर बातचीत। वज़ीर आज़म का पाकिस्तान और नॉर्वे के दरमियान ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार। वज़ीर आज़म ने फ़लस्तीन की हिमायत पर नॉर्वे के मजबूत और उसूली मौक़िफ़ को भरपूर अंदाज में सराहा। नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा ने नॉर्वे में मुकीम पाकिस्तानी कम्यूनिटी के मुस्बत किरदार को सराहा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। वफूद की सतह पर मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। खित्ते की सूरत हाल और आलमी उमूर पर तफसीली गुफ्तगू। पाकिस्तान और नॉर्वे के दरमियान अवामी सतह पर रवाबित बढ़ाने पर इत्तफाक। इसहाक डार ने नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा के साथ मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा, दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत के शोबे में बेपनाह मौक़े मौजूद हैं। नॉर्वेयन वज़ीर ख़ारजा ने कहा, पाकिस्तान की अमन के लिए कोशिशें इंतहाई अहम हैं। पाकिस्तान का अमरीका और ईरान के दरमियान सालिसी का किरदार निभाना काबिल तारीफ है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सिक्योरिटी और बाहमी ताल्लुकात पर तबादले ख्याल। ISPR के मुताबिक नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा वफ़द के हमरा GHQ पहुंचे। फील्ड मार्शल ने आलमी अमन और इलाकाई इस्तेहकाम पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ उजागर किया। मुश्तरका सिक्योरिटी चैलेंजेस से निमटने के लिए ताउन की ज़रूरत पर जोर। नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा की इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए पाक फ़ौज के किरदार की तारीफ। पाकिस्तान और नॉर्वे का दिफाई और सिक्योरिटी शोबों समेत बाहमी ताउन बढ़ाने के अज़्म का यादा। ईरान के खिलाफ जंग से अमरीकी फौजी ज़हनी दबाव का शिकार। अमरीकी मीडिया के मुताबिक बाज़ अहलकारों ने समंदर में कूद कर खुदकुशी की कोशिश की। तैयारा बरदार बहरी जहाज़ USS अब्राहम लिंकन पर तैनात तकरीबन 5000 अहलकार मुसलसल 250 दिन से समंदर में हैं। फौजियों की ज़हनी सेहत पर अहले खाना और अरकान कांग्रेस का इजहार तशवीश। अरकान ने जहाज़ पर खुराक, पानी की फराहमी और तवील तैनाती पर सवालात उठा दिए। अमरीकी बहरी हुक्काम का कहना है, जहाज़ पर खुदकुशी की कोशिशों के शवाहिद नहीं मिले। अहलकारों को तमाम सहूलियात मुयस्सर हैं। आबने हॉर्मस के मामले पर अमरीकी बड़ी गलतफहमी के शिकार। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का अमरीकी सदर को जवाब। कहा, इंटेलिजेंस की नाकामियों के बायस अमरीका तवील अरसे से गलत अंदाजे लगाता रहा है। ईरान के खिलाफ जंग इसके बेहतरीन मिसाल है। जाली खबरों से भी ज्यादा खतरनाक जाली इंटेलिजेंस होती है। ईरान की खातिमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स के तर्जुमान ने अमरीकी दावे मुस्तरद कर दिए। कहा, आपने हॉर्मस ईरान के मुकम्मल कंट्रोल में है। ईरान की इजाजत के बगैर कोई बहरी जहाज आपने हॉर्मस से नहीं गुजर सकता।
کراچی میں میر رضا علی قاتل کیس کی تحقیقات DIG عامر فاروقی کی قیادت میں تفتیشی ٹیم متحرک گلستان جوہر میں جائے وقوع کا دورہ قریبی علاقوں کا جائزہ لیا گیسٹ ہاؤس اور میر رضا کی ڈیڈ باڈی ملنے کے مقام تک کا معائنہ کیا تفتیشی ٹیم کا فیروز آباد تھانے میں 3.5 گھنٹے طویل اجلاس سابق DSP سابق SHO اور گلستان جوہر تھانے کے اہلکار کے بیانات ریکارڈ نئی تحقیقاتی ٹیم کا تمام تر شواہد کا اثر نو جائزہ تفتیشی ٹیم نے میڈیکو لیگل اور پولیس کی خط و کتابت کا ریکارڈ حاصل کر لیا پولیس کے درمیان خط و کتابت نے نئی تفتیشی ٹیم کو الجھا کر رکھ دیا افسران نے بیان میں کہا 6 اگست سے قبل پہلے پوسٹ مارٹم میں غلطیوں سے متعلق پولیس کو نہیں بتایا گیا 2 اگست کو پہلی پوسٹ مارٹم رپورٹ پولیس افسران سے شیئر کی گئی 3 اگست کو تفتیشی افسر نے پولیس سرجن کو خط بھی لکھا تحقیقاتی ٹیم نے تمام ڈیجیٹل شواہد NCCIA کے حوالے کر دیے ذرائع کے مطابق میر رضا کا موبائل فون اور سمارٹ واچ ایجنسی کے سپرد ڈیجیٹل ڈیوائسز میر رضا کے والدین کی موجودگی میں حوالے کی گئی نوجوان تاجر میر رضا کے اغوا اور قتل کا مقدمہ مقتول کے بزنس پارٹنر محمد احمد نے ضمانت قبل از گرفتاری کے لیے عدالت سے رجوع کر لیا ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ شرکی نے محمد احمد کی 1 لاکھ روپے کے عوض عبوری ضمانت منظور کر لی کردم ایکشن کمیٹی کے شرپسندوں نے انتخابی ڈیوٹی پر مامور 8 اہلکاروں کو اغوا کیا مغوی اہلکاروں پر تشدد کیا گیا کردم ایکشن کمیٹی کا ایجنڈا ریاستی امن تباہ اور اداروں کو مفلوج کرنا ہے راولکوٹ میں عوام کی جان و مال کو خطرے میں ڈالا گیا ترجمان آزاد جموں و کشمیر پولیس SSP خاور علی شوکت کی نیوز کانفرنس بولے کردم ایکشن کمیٹی نے خواتین اور بچوں کو ڈھال کے طور پر استعمال کیا ریاست کے تحمل کو ہرگز کمزوری نہ سمجھا جائے ریاست کی رٹ چیلنج کرنے والوں کے خلاف فیصلہ کن کارروائی ہوگی عوام نے انتخابات میں بھرپور شرکت کر کے کالعدم ایکشن کمیٹی کو مسترد کیا حکومت اور پیٹرولیم ڈیلرز کے درمیان مذاکرات ناکام حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں یومیہ رد و بدل کے نظام میں تبدیلی سے انکار کر دیا ڈیلرز اور وفاقی وزیر علی پرویز ملک کے درمیان مذاکرات تناؤ کا شکار رہے پیٹرولیم ڈیلرز کی جانب سے دیے گئے 72 گھنٹے کے الٹیمیٹم پر وفاقی وزیر پیٹرولیم نے ناپسندیدگی کا اظہار کیا وفاقی وزیر نے کہا ڈیلرز کے مارجن میں ₹1.34 اضافہ وفاقی کابینہ کی منظوری سے مشروط ہوگا پیٹرولیم ڈیلرز کا کہنا ہے ہفتے کے روز سے ہڑتال کے فیصلے پر قائم ہے کراچی میں حکومت اور گڈز ٹرانسپورٹرز کے مذاکرات بھی بے نتیجہ ختم ٹرانسپورٹرز کی ملک گیر پہیا جام ہڑتال 6 روز بھی جاری ٹرانسپورٹرز کا کہنا ہے ہم سنجیدہ مذاکرات کے ذریعے مسائل کا حل چاہتے ہیں صرف یقین دہانیوں پر ہڑتال ختم نہیں کی جا سکتی وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر پنجاب میں جشن آزادی کی تقریبات کا آغاز وزارت اطلاعات و ثقافت پنجاب کے زیر اہتمام الحمرا کلچرل کمپلیکس میں جشن آزادی میوزیکل کانسرٹ نامور گلوکار راحت فتح علی خان فاخر محمود اور اشال شاہد کی شاندار پرفارمنس شہری جھوم اٹھے پاکستان زندہ باد اور پاک فوج زندہ باد کے نعرے شرکا کا مارکہ حق کے شہداء اور غازیوں کو خراج تحسین وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری صوبائی وزیر شیر علی گورچانی سمیت دیگر کی شرکت کانسرٹ میں قائد اعظم محمد علی جناح کی زندگی پر بنائی خصوصی ڈاکیومنٹری بھی دکھائی گئی وزارت اطلاعات و ثقافت پنجاب کی جانب سے بنایا گیا ملی نغمہ بھی ریلیز کیا گیا وزیر اطلاعات عظمہ بخاری نے کہا آزادی بہت بڑی نعمت ہے ہمیں آزادی کی قدر کرنی چاہیے ہمارے آباء و اجداد نے یہ وطن بڑی قربانیوں کے بعد حاصل کیا ہے ہمارے شہداء اور غازی تا قیامت ہمارا فخر رہیں گے پوری قوم ان شہداء کی ماؤں کو سلام پیش کرتی ہے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی قیادت میں پاکستان کامیابیاں حاصل کر رہا ہے پنجاب اپنی کارکردگی کی بدولت باقی صوبوں میں نمبر 1 ہے